बिजली के तरसीली निजाम में बेहतरी के लिए 20 करोड़ डॉलर कर्ज की मंजूरी। एशियाई तरक्याती बैंक की जानिब से जारी करदा इलामी के मुताबिक कर्ज की रकम बिजली की तकसीम के निजाम में जिद्दत के लिए इस्तेमाल होगी। तकसीम कार कंपनियों की पायदार बिजली फराहम करने की इस्तेदाद में इजाफा होगा। इलामी में कहा गया कि इब्तदाई मरहले में 3 बिजली की तकसीम कार कंपनियों को ताउन फराहम किया जाएगा। लेस्को, मैपको और सेपको अपने रीजन में पायदार तवानाई के लिए मौसमी किरदार अदा करेंगी। मंसूबे के तहत 3 लाख से ज्यादा एडवांस्ड मीटरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर लगाएंगे। डेटा मैनेजमेंट, पावर कम्युनिकेशन सिस्टम्स की तंसीब भी मंसूबे का हिस्सा है। मंसूबे के तहत 15,500 से ज्यादा ऑनलाइन ट्रांसफार्मर्स मॉनिटरिंग सिस्टम्स लगेंगे। सिस्टम लाहौर, मुल्तान, सखर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनीज में नस्ब किए जाएंगे। जेयूआई और जबकि पीटीआई का मदारस रजिस्ट्रेशन के मामले पर एक साथ बैठने का फैसला। मौलाना फजल रहमान और पीटीआई रहनुमा असद कैसर के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। मौलाना फजल रहमान पीटीआई रहनुमा असद कैसर के दरमियान टेलीफोनिक राब्ते में मौजूद सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मौलाना फजल रहमान असद कैसर की मदारस रजिस्ट्रेशन मामले पर गुफ्तगू हुई। दोनों जमातों ने मुश्तरका लाहे अमल के लिए एक साथ बैठने का फैसला किया। पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई रहनुमा सुलेमान अकरम राजा की राहदारी जमानत की दरख्वास्त मंजूर कर ली। पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ने पीटीआई रहनुमा की दरख्वास्त पर समाअत की। सुलेमान अकरम राजा अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत सुलेमान अकरम राजा ने चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट से इस्तफसार किया कि आजकल मुकदमा दर्ज करने का मौसम है, कोई इल्म नहीं कि किस केस में मुकदमा दर्ज किया गया। अदालत ने सुलेमान अकरम राजा की 3 हफ्तों तक राहदारी जमानत की दरख्वास्त मंजूर कर ली। गैर कानूनी भर्तियों का केस। साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही ने हासिल माफी की दरख्वास्त दायर कर दी। एंटी करप्शन अदालत ने गैर कानूनी भर्तियों के केस में परवेज इलाही समेत दीगर के खिलाफ समाअत हुई। साबिक वज़ीर आला पंजाब ने एक रोजा हासिल माफी की दरख्वास्त दायर कर दी। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि परवेज इलाही की तबीयत नासाज है, जिसके बाद डॉक्टर्स ने आराम का मशवरा दिया है। अदालत ने परवेज इलाही समेत दीगर मुल्ज़मान को फर्द जुर्मायत करने के लिए तलब कर रखा है। FIA साइबर विंग इख्तियारात की बहाली। वजारत IT ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक नेशनल साइबर क्राइम्स एंड इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के कवानीन मनसूख कर दिए गए। इख्तियारात FIA साइबर क्राइम विंग को मुंतकिल कर दिए गए। नेशनल साइबर क्राइम एंड इन्वेस्टिगेशन एजेंसी कवानीन को स्ट्रक्चर नामुकम्मल होने के बाद मनसूख किया गया। स्ट्रक्चर मुकम्मल होने पर नेशनल साइबर क्राइम एंड इन्वेस्टिगेशन एजेंसी कवानीन को दोबारा फाल कर दिया जाएगा और FIA साइबर क्राइम विंग की सोशल मीडिया पर होने वाले जुराइम के खिलाफ कार्रवाई का इख्तियार मिल गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की शंघाई कमेटी के डेप्टी सेक्रेटरी से मुलाकात। पंजाब और शंघाई के दरमियान मौशी ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहक करने के आज़म का इरादा और मुलाकात में तजारत, सरमायाकारी, साइंस, टेक्नोलॉजी, इंडस्ट्री में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर भी जोर। इकोनॉमिक और टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। मरियम नवाज ने कहा कि चीन के ताउन से माहिरीन की कैपेसिटी बिल्डिंग से पाकिस्तान में IT इंडस्ट्री तेजी से फ़रोग़ पा रही है। पाकिस्तान का IT सेक्टर मायानाल सदर ज़री जिनपिंग के बयान के मुताबिक तरक्की करने की सलाहियत से माला माल है। मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 16 दिसंबर से मजीद इजाफे का इम्कान। आर्मी मंडी में भी अमरीकी खाम तेल और बरतानवी बैरन की कीमतों में इजाफा रिकॉर्ड। अमरीकी खाम तेल की कीमत में 63 सेंट का इजाफा हुआ। आर्मी मार्केट में अमरीकी खाम तेल की $61.05 फी बैरल पर ट्रेडिंग जारी।
برطانوی بیرنٹ کی قیمت میں 73 سینٹ اضافہ ریکارڈ اور برطانوی بیرنٹ کی ٹریڈ 71.85 ڈالر فی بیرل پر ہو رہی ہے اور 15 دسمبر کو ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل کیا جائے گا۔ اوگرا کی جانب سے بھیجی گئی سمری پر حکومت حتمی فیصلہ کرے گی۔ پشاور میں امریکی قونصل خانے کے زیر اہتمام خواتین کے لیے 2 روزہ سیلف ڈیفنس ٹریننگ، جبکہ شہید بینظیر بھٹو وومن یونیورسٹی اور انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ سائنسز کی 40 طالبات نے حصہ لیا۔ یہ عملی تربیت قونصل خانے کے ریجنل سیکیورٹی آفیسر اور روری کینیڈی اور کے پی پولیس ڈپارٹمنٹ کی خواتین افسران نے مشترکہ طور پر دی۔ اس پروگرام کا مقصد شرکاء کو اپنے دفاع کے لیے ضروری مہارتوں سے آراستہ کرنا تھا تاکہ وہ اپنے ساتھیوں اور اپنے ارد گرد دیگر نوجوان خواتین کو تربیت دے سکے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کا پرانے اساتذہ سے جان چھڑوانے کا فیصلہ۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کی جانب سے کہا گیا کہ 50 اور 55 سال کی عمر کے کتنے اساتذہ ریٹائرمنٹ چاہتے ہیں۔ ایسے اساتذہ جن کی سروس 25 سال ہو چکی ہے، ان کا ڈیٹا بھی فراہم کیا جائے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے تمام اسکولوں سے فوری ڈیٹا طلب کر لیا ہے اور مذکورہ اساتذہ کی ڈیٹ آف برتھ، پوسٹنگ، عہدہ، تعلیمی قابلیت کا بھی ریکارڈ مانگا گیا۔ دسمبر تک حج درخواستیں جمع کرانے والے تمام 79,000 عازمین کامیاب قرار۔ ترجمان مذہبی امور کے مطابق گزشتہ ایک ہفتہ کی توثیق کے دوران 10,000 سے زائد نئی درخواستیں جمع ہوئیں۔ عازمین حج کے اسرار پر چند ہزار خالی نشستوں پر پہلے آئیں پہلے پائیں کی بنیاد پر درخواستوں کی وصولی جاری رکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ وزارت مذہبی امور کے مطابق حج کوٹا مکمل ہوتے ہی درخواستیں روکنے کا اعلان کیا جائے گا۔ وزارت مذہبی امور نے نئے حج درخواست گزاروں کو ہدایت کی درخواست جمع کروانے کے بعد متعلقہ بینک سے کمپیوٹرائزڈ رسید ضرور حاصل کریں۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں پہاڑوں کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد پہاڑوں کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ بلوچستان کا سب سے بڑا پہاڑی سلسلہ کوہ سلیمان تاریخی اہمیت کا حامل۔ پہاڑیوں کی سرزمین گلگت بلتستان میں دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی K2 8,611 میٹر کی بلندی کے ساتھ پاکستان پہلی بلند ترین چوٹی ہونے کا اعزاز رکھتی ہے۔ پاکستان میں 7,000 میٹر سے بلند کم و بیش 108 پہاڑی چوٹیاں موجود ہیں، جبکہ 6,000 میٹر والی پہاڑی چوٹیوں کی تعداد لامحدود ہے۔ پہاڑوں کو موسمیاتی تبدیلی کا سامنا ہے، پہاڑوں کے تحفظ کے لیے نوجوان کردار ادا کریں۔ پہاڑوں کے عالمی دن پر وزیراعظم محمد شہباز شریف کا پیغام، کہا اللہ تعالیٰ نے ہمارے پیارے ملک کو درجنوں برف پوش اور سرسبز اونچی چوٹیوں سے نوازا ہے۔ ہماری یہ سرزمین دنیا کی 16 بلند ترین پہاڑی چوٹیوں میں سے 8 چوٹیوں کا مسکن، جو کہ دنیا کی دوسری بلند ترین K2 ہے۔ چوٹی اور نانگا پربت دنیا کی 9ویں بلند ترین چوٹی کے علاوہ 7,000 سے زیادہ گلیشیئر جو قطبی خطوں سے باہر برف کا سب سے بڑا ذخیرہ ہے، پاکستان میں ہی واقع ہے۔ ملک کے مختلف علاقوں میں بارش برفباری کی پیشگوئی، محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے، جبکہ پہاڑی علاقوں میں موسم سرد رہنے کی پیشگوئی کی گئی۔ اسلام آباد اور گرد و نواح میں موسم سرد رہنے کا امکان، پنجاب کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ مری، گلیات اور گرد و نواح میں چند مقامات پر بارش کی توقع، ملتان، خانیوال، خانپور، رحیم جر خان اور بہاولپور میں دھند رہنے کا امکان۔ گلگت بلتستان میں چند مقامات پر بارش اور برفباری کی توقع۔